नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम या अय्युहल्लज़ीना आमनू हल अदुल्लुकुम अला तिजारतिन तुंजीकुम मिन अज़ाबिन अलीम तुमिनून बिल्लाहि व रसूलिहि व तुजाहिदून फ़ी सबीलिल्लाहि बिअमवालिकुम व अनफुसिकुम ज़ालिकुम खैरुल लकुम इन कुंतुम तालमून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। रब्बिश रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली आमीन या रब्बल आलमीन। अभी जो मौजू है जिसका कि ऐलान किया गया, इकामत दीन फ़र्ज़ ऐन है या फ़र्ज़ कफ़ाया। मौजू बहुत अहम है और मौजू मुतनाज़ा है, कंट्रोवर्शियल है, और कंट्रोवर्सी सारी गलतफहमी की वजह से और मगालतों की वजह से। मेरी ज़बान और आपकी ज़बान और, वही बात आप किसी और अंदाज में कहते हैं, वही बात मैं किसी और अंदाज में कहता हूँ, इसकी वजह से सारा कंट्रोवर्सी पैदा हो जाती है। और बाकी कोई इसमें इख्तलाफी मसला है नहीं। असल में इसीलिए हमने ये मौजू रखा है ताकि गलतफहमी दूर हो जाए। पहली बात ये समझ लीजिए कि इकामत दीन का लफ्ज़ जब यानी खैर मैं पहले एक बात ये बता दूं कि कंट्रोवर्सी किसके दरमियान है। कंट्रोवर्सी ये हमारे जो भी इस तरह की तहरीकें हैं, जैसे जमात इस्लामी है, मौलाना मौदूदी थे, उनके साथ बाद में डॉक्टर इसरार अहमद, फिर इस तरह के जितने भी लोग हैं, उनकी नज़र में इकामत दीन फ़र्ज़ ऐन है। किताबें मौजूद हैं इस पर उनकी, उनके ज़ेर असर लोग या उनके ज़ेर तरबियत लोग या उनके हम ख्याल लोग, उन्होंने किताबें लिखी। मौलाना सदरुद्दीन इस्लाही की किताब है फ़र्ज़ ऐन की, इकामत दीन। इस्लाही साहब की एक इससे इकामत दीन फ़र्ज़, इस तरह के मौजू पर उनकी भी किताब मौजूद है। तो बहरहाल ये जो मकतब फ़िक्र पिछले 100 साल में जो बना है, इन्होंने इसको फ़र्ज़ ऐन करार दिया है। हमारा जो पुराना जो भी एक रवायत कह लें या रवायती उलूम के हामिलीन कह दें, उलमाए कराम कहें, वो जिस भी मसलक के हों, बरेलवी हों, देवबंदी हों, अहले हदीस हों, उनकी नज़र में ये फ़र्ज़ कफ़ाया है। तो अब इसकी वजह से जो लोग न फ़र्ज़ ऐन को समझते हैं न फ़र्ज़ कफ़ाया को समझते हैं, वो खामखा तोपबाजी शुरू कर देते हैं। मतलब दोनों तरफ जो है ना पथराव होता रहता है। तो हम असल में इसलिए ये चीज़ सामने रखी है कि इस बात को समझा जाए कि दोनों कहना क्या चाहते हैं। ये तो बड़ी अजीब बात है कि कुरान एक ही पढ़ें, एक की नज़र से वो चीज़, और बहुत अहम फ़र्ज़ है वो फ़र्ज़ ऐन बने, दूसरी की नज़र में फ़र्ज़ कफ़ाया बने। अच्छा, ये फ़र्क भी पहले बता दूं कि फ़र्ज़ ऐन और फ़र्ज़ कफ़ाया में क्या फ़र्क होता है और फ़र्ज़ में क्या फ़र्क होता है। हम सुनते हैं ना, फ़र्ज़ ऐन है, फ़र्ज़ कफ़ाया है, फ़र्ज़ है, ठीक है जी। तो पहले ये चीज़ें तो वाज़ेह हो जाए ना, ताकि कम अज़ कम हमारे दरमियान कोई गलतफहमी ना पैदा हो जाए। फ़र्ज़ ऐन वो चीज़ होती है जो हर फ़र्द के ऊपर उसकी ज़िम्मेदारी होती है और अदा न करने की सूरत में वो गुनाह कबीरा का मुर्तकिब होता है और इंदल्लाह मुस्तौजिब सज़ा होता है, इल्ला ये कि अल्लाह माफ़ कर दे। लेकिन ये कि ये फ़र्ज़ ऐन है। फ़र्ज़ कफ़ाया ये चीज़ होती है कि हर फ़र्द के ऊपर वो आयद नहीं होता, वो जमात पर बासियत मजमूई आयद होता है। और अगर वो फ़र्ज़ अदा हो जाता है तो जिसमें उस किसी ने तिनका भी उसमें न तोड़ा हो, उसकी तरफ से भी फ़र्ज़ अदा हो जाता है। सवाब उसे नहीं मिलेगा लेकिन उस पर गुनाह नहीं आएगा, बेशक उसने कुछ भी नहीं किया। तो फ़र्क मालूम हो गया। कफ़ाया का मतलब होता है कफ़ायत कर जाना, मैंने कर दिया, आप सबकी तरफ से हो गया, ठीक है ना। यहाँ चलें इसको यूं ही देख लेना, हम यहाँ पे तज़कीर के लिए बैठे हैं, बात समझने के लिए बैठे हैं, आप सब चुप बैठे हैं, मैं बोल रहा हूँ, तो वो समझने समझाने का अमल मेरी वजह से सबका हो रहा है, तो गोया आपकी तरफ से भी मैं। और सारे अगर गुम सुम यून होके बैठ जाएं तो फिर उसके बाद ये नहीं, बैठना फजूल हो जाएगा, लग़्व हो जाएगा, बेकार हो जाएगा, और ये वक्त ज़ाया करने के मुजरिम हम सब बन जाएंगे। लेकिन जब एक आदमी खड़े होकर समझा रहा है तो गोया वो कफ़ायत कर रहा है, उस एक आदमी का समझाना सारी की तरफ से कफ़ायत कर रहा है। वो अलग बात है कि दूसरे तवज्जो से सुन रहे हो, तो अगर वो ना सुन रहे हो तो वल्लाहु कुन्ना नस्मा व नाक़िलु मा कुन्ना फ़ी अस्हाबि सईर,
بہت سخت بات ہے لیکن ویسے چلیں، تنبو کے لیے بتا دیا۔ تو اتنی بات سمجھ میں آ گئی نا، کفایہ اور عین کا فرق۔ اچھا ایک چیز ہوتی ہے جو بیچ میں ہم اکثر سنتے ہیں، فرض، نماز فرض ہے، روزہ فرض ہے، حج فرض ہے صاحب استطاعت پر۔ تو یہ فرض اور فرض عین میں کیا فرق ہوتا ہے؟ اس میں کوئی فرق نہیں ہوتا۔ جب آپ مجرد فرض کا لفظ استعمال کرتے ہیں تو اس کا مطلب فرض عین ہی ہوتا ہے۔ اب میں آپ کو بتاؤں پہلی بات کہ جب اقامت دین کا لفظ بولتے ہیں ہمارے یہ والے، جیسے مولانا مودودی کا میں نے نام لیا، یا مولانا امین احسن اصلاحی ہیں، یا مولانا صدر الدین اصلاحی ہیں، یا ڈاکٹر صاحب ہیں، یا ان کے متابعین کہہ لیں یا متعلقین کہہ لیں، ان کے زیر اثر لوگ کہہ لیں، جب وہ اقامت دین کا لفظ بولتے ہیں تو ان کی مراد کیا ہوتی ہے؟ اقامت دین سے ان کی مراد کیا ہوتی ہے؟ تو جب یہ لوگ فرض اقامت دین کا لفظ بولتے ہیں تو اس کا مطلب کیا ہوتا ہے جی؟ نہیں، اسلامی حکومت قائم کر دینا، یعنی نظام خلافت راشدہ کی طرز پر ایک نظام وہ بالفعل قائم کر دینا، اس کو یہ کہتے ہیں اقامت دین۔ جب علماء کے ہاں یہ لفظ بولا جاتا ہے اقامت دین تو یہ بات سمجھ لیجئے کہ ان کے ہاں اس سے، چونکہ یہ کوئی نیا لفظ نہیں ہے اقامت دین، قرآن مجید میں یہ آیت جب سے قرآن اترا ہے تب سے موجود ہے۔ شرع لکم من الدین ما وصی بہ نوحا والذی اوحینا الیک وما وصینا بہ ابراہیم وموسیٰ وعیسیٰ ان اقیموا الدین ولا تتفرقوا فیہ۔ تو اس کا کوئی یعنی یہ تو ایسا تو نہیں ہے کہ آج سے 80 سال پہلے ہی اس کا معنی معین ہوا ہے، اس کا معنی ان کے ہاں پہلے سے چلا آ رہا ہے۔ اور وہ معنی کیا ہے؟ آپ نے اگر کسی کو نماز سکھائی ہے تو یہ بھی اقامت دین کے کام میں سے ہے۔ آپ نے دین کی کوئی بھی تعلیم کسی کو دی ہے تو یہ اقامت دین میں سے ہے۔ اب یہ جو خاص معنی ہے اقامت دین کا مطلب حکومت قائم کر دینا، یہ ہمارے ان مفسرین نے دیا ہے یا شارحین نے دیا ہے، وگرنہ یہ کہ قدیم معنی، روایتی معنی جو چلا آ رہا ہے اقامت دین کا وہ کیا ہے؟ کوئی بھی دین کا کام آپ نے کیا ہے وہ اقامت دین کا کام ہے۔ تو گویا ان کے ہاں یہ کوئی باعث نزاع بات ہی نہیں ہے بھئی ہر بندہ یعنی جس نے بھی تبلیغ دین، کوئی امر بالمعروف، کچھ جو ہے نا تعلیم و تعلم کا کام کیا ہے وہ اقامت دین کا کام کر رہے ہیں۔ یہ وہ کام تھا جو موسیٰ علیہ السلام نے کیا، عیسیٰ علیہ السلام نے کیا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا، نوح علیہ السلام نے کیا، اسی کا رستہ جو ہے نا مسلمانوں کو دکھایا گیا۔ تو مسلمان یہ مدارس قائم کر کے، مسجدیں بنا کر یہ کام کر رہے ہیں۔ ٹھیک ہو گیا؟ تو ان کی نظر میں تو اقامت دین یہ شے ہے۔ تو جب آپ کہتے ہیں کہ اقامت دین فرض عین ہے تو وہ یعنی اور اس سے مراد حکومت کرنا لیتے ہیں تو وہ ان کی سمجھ میں نہیں آتا۔ ابھی پچھلے دنوں پتہ کیا ہوا، گرمی زیادہ تھی، میں نے کہا یار میں اپنا وہ ایک پرانا سا تھرمامیٹر گھر میں رکھا ہوا تھا کہ ذرا میں دیکھتا ہوں، وہ میں نے اٹھا کے باہر رکھ، وہ پہلے بیچارہ صحیح بتاتا رہتا تھا، وہ میں نے دھوپ میں رکھ دیا، تھوڑی دیر کے بعد دیکھا تو وہ بالکل اوپر جہاں آخری لمٹ کے پر پہنچا ہوا تھا، اس کے بعد ابھی تک اس نے صحیح جو ہے نا وہ نہیں بتایا، وہ اس کا دماغ ہی خراب ہو گیا۔ تو ان کا پھر دماغ ہی خراب ہو جاتا ہے، وہ کہتے ہیں یار یہ کیا نئی جگت بازی ہے بھائی، یہ نئی چیز ہے، تفسیر بالرائے ہے، یہ پھر ساری چیزیں یہ آ جاتی ہیں۔ تو یہ سمجھ لیں کہ وہ ان کے ہاں اس کا معنی اور ہے، آپ نے اس کو نیا معنی دیا ہے، تو یہ اپنی اصطلاحات کی بات ہے۔ لیکن یہ جو تصور ہے نظام قائم کرنا، حکومت قائم کرنا، آیا یہ ان کے ہاں ہے ہی نہیں؟ یہ بہت بڑی بات ہے، ایسا نہیں، ان کے ہاں ہے، اس کی اصطلاح اور ہے۔ آپ کسی بھی عالم دین سے جا کے پوچھیں کہ نسب امارت کا دین میں کیا مقام ہے، اقامت دین پوچھیں گے تو یہی جواب ملے گا جو میں نے آپ کو بتایا۔ ان سے پوچھیں نسب امارت کا کیا مقام ہے، پھر آپ کو آپ کے مطلب کا جواب ملے گا، پھر آپ کو وہ بتائیں گے کہ نسب امارت کیا ہے۔ اور وہ میں آپ کو بتاؤں، یہ ڈاکٹر شیر علی شاہ بہت بڑے عالم دین تھے، محقق تھے، مفسر تھے، محدث تھے، ان کو شیخ الحدیث تھے وہ، اور اوکاڑا خٹک جو سمیع اللہ صاحب کا جو مدرسہ ہے اس میں وہ پڑھاتے تھے، ساری زندگی وہیں پڑھائے، اور بہرحال علماء میں ان کا ایک بہت مقام ہے، فوت ہو گئے۔ تو ان کا ایک فتویٰ میں نے دیکھا تھا، اور وہ فتویٰ ہم نے عام بھی کیا، میری کوئی ویڈیو ہے اس میں وہ میں نے پورا اس کی وہ دکھایا بھی ہے، اس وقت میرے پاس موجود نہیں ہے یہاں پہ، جو بھی جس طرح بھی سہولتیں ہیں۔ تو وہ انہوں نے بتایا تھا، اور یہ بڑی دلچسپ بات ہے، آپ سنیے، کہ نسب امارت کا معاملہ یہ ہے کہ یہ 3 دن تک فرض کفایہ ہے۔ کتنے دن تک؟ 3 دن تک فرض کفایہ ہے، اور 3 دن کے بعد فرض عین ہے۔
आई समझ में बात? लेकिन अगर आप उनसे पूछें कि इकामत दीन, तो वो ये फतवा नहीं देंगे। आप नस्ब अमारत पूछेंगे तो ये फतवा मिलेगा। 3 दिन तक क्या है? फ़र्ज़ कफ़ाया है, और 3 दिन के बाद फ़र्ज़ ऐन है। अब समझिए कफ़ाया और ऐन का इस सारे मामले में मसला बनता क्या है। पहली बात ये समझ लीजिए कि उलमा के यहाँ इकामत दीन का जो ये फ़र्ज़ कफ़ाया वाला मामला है, ये अमारत को कायम कर देना है, यानी वो हुकूमत खड़ी कर देना है। इसीलिए वो कह रहे हैं 3 दिन तक उसे कायम, मतलब वो फ़र्ज़ कफ़ाया है। और उसके बाद मतलब क्या है? देखिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल हो गया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस निज़ाम को लेके, आप हुक्मरान हैं ना, गोया हुक्मरान दुनिया से चला गया, अब नया हुक्मरान बनाना है। और ये कितना बड़ा मसला है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तदफीन मुअख्खर हो गई है। जो उम्मत के बड़े दिमाग हैं वो इस मसले को सुलझाने के लिए बैठे हुए हैं कि आइंदा अमीर कौन होगा। वो फैसला हो जाता है और बनी सादा में तय पा जाता है कि आइंदा हमारे अमीर कौन होंगे? हज़रत अबू बकर होंगे,